जॉइंट फैमिली सिस्टम के बहुत सारे फायदे भी हैं और नुकसानात भी। इस तरीक़ाकार को जॉइंट फैमिली सिस्टम को सही तरीके से मैनेज करने में जो वहाँ घर के बड़े हैं, यानी सास-ससुर, वालदैन, वो बेहतरीन रोल जो है प्ले कर सकते हैं। अगर घर में रहने वाले सबकी बाकायदा ड्यूटीज़ लगा दी जाएँ, सब कामों को उनके दरमियान तक़सीम कर दिया जाए, तो मेरे ख़्याल में बहुत कम जो है वो मसाइल फिर पैदा होंगे। अगर मुसलसल एक ही फैमिली के ज़िम्मे सारा काम हो, एक ही बहू के ज़िम्मे सारा काम हो, तो फिर वो ज़रा ज़ाहिर है मुश्किल का शिकार होंगे, लड़ाई झगड़े भी होंगे और तबीयतों में नफ़रतें भी पैदा होंगी। तो बहुत ज़रूरी है कि बड़े इस सिलसिले में अपने किरदार को सही तरीके से, अच्छे तरीके से सरअंजाम दें। अच्छा, और दूसरा रोल जो है वहाँ पे वो है मर्द हज़रात का, यानी कि जितनी फैमिलीज़ रह रही हैं 2, 3, 4, 5 उन सब के जो सरबराह हैं, उनका रोल है कि वो किस तरह से अपने घर को चलाते हैं या घर में किस तरह से अपनी फैमिली को तहफ़्फ़ुज़ देते हैं या उनको इज़्ज़त दिलाते हैं वहाँ पे। ये नहीं है कि वहाँ पे गूंगे का गुड़ खाकर बैठ जाएँ और चुप हो जाएँ बिल्कुल कि कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता है, ऐसे ही होता है, ऐसे नहीं होता। आपको जहाँ तहफ़्फ़ुज़ करने की ज़रूरत है, वहाँ पे ज़रूर तहफ़्फ़ुज़ का, इज़्ज़त का एहसास दिलाइए अपनी-अपनी बीवियों की। जहाँ पे बोलना ज़रूरी है, वहाँ ज़रूर बोलिए। बल्कि मैं ये कहूँगी कि बोलने से ज़्यादा अपना रवैया इस तरह का रखिए कि घर में गैर ज़रूरी तौर पर और नाजायज़ कोई किसी को कुछ ना कह सके। कोई तंज़, कोई तनकीद, इस तरह के मामलात से आराम से निपटा जा सकता है अगर आप जो मर्द हज़रात हैं वो गूंगे का गुड़ ना खाएँ तो। क्योंकि अगर आपकी शख्सियत ऐसी होगी, तो फिर लामोहल्ला जो बाकी सारे मामलात हैं वो भी सेटल होते जाएँगे। क्योंकि सबको पता चल जाएगा कि मतलब ये नाजायज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे और ये इसलिए नहीं करेंगे कि ये खुद भी किसी के साथ नाजायज़ नहीं करते। बड़े भी मोहतात रहेंगे अपनी जगह पर और बच्चे भी ज़रा गुरेज़ करेंगे मुख्तलिफ़ किस्म की लड़ाई झगड़ों से और दीगर नाफ़रमानियों से। उन्हें पता होगा कि हमारे बड़े जो है वो इस बात को पसंद नहीं करेंगे, ठीक है? एक तो ये कि इस तरह से भी इन मामला से बचा जा सकता है। दूसरा ये है कि जॉइंट फैमिली में आप बच्चों के सिलसिले में ख़ास तौर पर बच्चों के सिलसिले में बेतहाशा लड़ाइयाँ होती हैं। किसी बच्चे ने कोई शरारत कर दी, किसी ने किसी को मार दिया और बस वो फिर लड़ाई बढ़ते-बढ़ते बड़ों के दरमियान भी काफ़ी फासले पैदा करने का सबब बनती है। तो इसके लिए थोड़ा अपने अंदर भी समझौते की वो एक आदत पैदा करें, ठीक है? देखिए, घर के बड़ों ने फैसला कर लिया काम की तक़सीम का, उसके बाद जो घर के मर्द हज़रात हैं, शौहर हज़रात हैं, उन्होंने अपनी-अपनी बीवियों को इज़्ज़त और तहफ़्फ़ुज़ भी दे दिया और बता दिया कि इस लिमिट से बात आगे नहीं बढ़नी चाहिए। छोटी-मोटी बातें तो हर घर में होती है ना, छोटे-छोटे मसाइल होते रहते हैं, वो खुद ही उसको हल कर लिया करें। लेकिन अगर जिस तरह वो बच्चों वाले मामलात हैं, बच्चों के लड़ाई झगड़े वाले मामलात, ठीक है, ये उनके खाने-पीने की बातों के मामलात, इस तरह के मामलात में भी आप खुद भी थोड़ा-सा इनफ़रादी तौर पर जो है हर फैमिली नज़रअंदाज़ करने की आदत डालें। छोटे बच्चे हैं, आपस में लड़ पड़ते हैं, आप उनकी खातिर बड़े जो है इधर खड़े होके आपस में धींगा-मुश्ती कर रहे हैं और बड़े पैमाने पे लड़ाई शुरू कर दी है। जब मुड़ के देखते हैं तो बच्चे खेल रहे होते हैं आपस में, वही जिनकी वजह से लड़ाई शुरू होती है, ठीक है?
اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، ان کو ذرا تھوڑا اچھے طریقے سے سنبھالنے کی کوشش کیجیے۔ بچے ہیں نا، بچے تو پھر اس طرح کرتے ہی رہتے ہیں۔ بڑوں کو عقل، سمجھ اور شعور سے کام لینا چاہیے۔ اچھا، ایک اور بات کہ وہ سارا الزام ہر کیے کرائے کا، ہر غلطی کا صرف آپ ہی کی فیملی پہ آ جائے، یہ بھی زیادتی ہے۔ اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کے گھر والے جو ہیں وہ بہت صلح پسند ہیں، یہ بہت زیادہ چالاک نہیں ہیں، معصوم ہیں باقیوں کی نسبت، اور وہ فوری طور پہ جواب نہیں دے سکتے۔ اور بعض اوقات فوری طور پر جب الزام تراشی ہوتی ہے، یعنی کہ حملہ ہوتا ہے اس طرح کا، تو بعض اوقات ان کی سمجھ میں آ بھی نہیں رہا ہوتا کہ یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ۔ وہ جواب، اس سے پہلے کہ وہ جواب دیں یا جواب کے بارے میں سوچیں، وہ جو تیز ترار قسم کے لوگ گھر میں موجود ہوتے ہیں وہ کہہ دیتے ہیں اسی نے کیا ہوگا، یہ اسی کے کام ہے، دیکھا نہیں، اس کے پاس تو کوئی جواب ہی نہیں ہے۔ آپ کی اس سادگی کو، آپ کے اس ادب کو، آپ کے اس لحاظ رکھنے والی عادت کو بھی پکڑا جا سکتا ہے۔ میں یہ تو نہیں کہوں گی ہرگز کہ اس عادت کو چھوڑ دیا جائے، ایک بہت اچھی عادت ہے لحاظ رکھنے کی، ادب کرنے کی، لیکن اپنے حق کے لیے ضرور بولیں، بغیر لڑے، بغیر اونچی آواز میں بات کیے۔ آپ آرام سے کہہ دیں کہ یہ کام میں نے نہیں کیا، مجھے نہیں پتا اس کا، اور مجھے دوبارہ کبھی اس کے لیے کہیں بھی نہ، کیونکہ میں ایسا نہیں کرتی۔ ٹھیک ہے؟ ہر بات کے کرنے کے دو دو طریقے ہیں۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اچھا طریقہ چنیں، کیونکہ آپ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہ رہے ہیں، وہاں آپ کا ایک مرتبہ ہے، ایک مقام ہے، ایک رتبہ ہے، اس کا خیال رکھتے ہوئے آپ صلح پسندی کے عمل کو زیادہ ترویج دیں۔ ضروری ہے کہ صلح پسندی سے رہیں۔ کوئی بات نہیں، کبھی کسی کیسے کا کام بھی کرنا پڑ جاتا ہے تو وہ سمجھ لیجئے کہ اللہ کو اثار بہت پسند ہے، قربانی پسند ہے، کبھی قربانی بھی دے دی۔ جوائنٹ فیملی سسٹم میں تو پھر ایسے اچھے طریقے سے رہا جا سکتا ہے نا کہ قربانیاں دیں، نظر انداز کرنے کی عادت ڈالیں۔ لیکن کوئی بار بار آپ پہ الزام لگائے اور آپ نے وہ کام نہ کیا ہو، یا آپ کے بچوں نے وہ غلطی نہ کی ہو، اور جان بوجھ کر انہیں کو ہٹ کیا جائے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، تو پھر ایسے چال بازوں سے نبٹنے کے لیے آپ تھوڑا ایکشن لیں۔ اور اس کے لیے ضروری ہے کہ مرد حضرات جو ہے وہ ذرا اپنی موومنٹ تھوڑی سی تیز کریں، اپنی تحریک تھوڑی سی تیز رکھیں، اپنی خواتین کو تحفظ دیں، اپنی اولاد کو بھی دیں، لیکن کسی کے احترام کو بالائے طاق رکھ کر ہرگز نہیں۔ اچھے طریقے سے بات کر کر، بٹھا کر کے، آئندہ اس طرح کے معاملات نہ ہوں جس سے گھر میں کسی قسم کی کوئی بدمزگی پیدا ہونے کا اندیشہ ہو۔ آپ یقین مانیے، جب سب فریق اپنی اپنی جگہوں پر بالکل پرفیکٹ ہوں گے، سب اپنے اپنے جو فرائض ان کے ذمہ لگائے گئے ہیں وہ اچھے طریقے سے سر انجام دیں گے، تو بہت کم کلیش کا اندیشہ ہے۔ کوئی ہو بھی گیا تو پھر اس کو معاف کر دیں، نظر انداز کر دیں۔ اور بچے بھی تو آپس میں اس طرح کرتے ہی رہتے ہیں نا، کوئی بات نہیں۔ اور کبھی کسی نے غلطی سے کچھ کہہ بھی دیا ہے، اس کو بھی اگنور کرے، بس تب نوٹس لیں جب بار بار، ہر بار جان بوجھ کر صرف آپ ہی کو ہٹ کیا جا رہا ہوں، پھر آپ سمجھ لیں کہ کچھ گڑبڑ ضرور ہے اور اس معاملے کو اب درست کرنے کی ضرورت ہے۔